हेलो। हाँ अस्सलाम वालेकुम मौलाना। हाँ जी हाँ, फरमाइए। जी मौलाना, मैं बता रहा था कि कुरान की जो आयत में पेश किया और सूरह हज की जो आयत है उसकी तफसीर बड़े बड़े मुफस्सिरीन ने 4 दिन कुर्बानी की है। भाई देखिए, एक मिनट सुनिए। इमाम कुर्तुबी है, इमाम इब्ने कसीर है, इमाम राजी है, इतनी बड़ी बड़े मुफस्सिर है, उन्होंने 4 दिन कुर्बानी की है। और सहाबी का कौल, इब्ने अब्बास का कौल पेश किया है कि अय्याम तशरीक खाने पीने के दिन है, कुर्बानी के दिन है, और वो यौमुन नहर के बाद के 3 दिन है। लेकिन किसी कुर्बानी 3 दिन, कुरान की में एक कुर्बानी कुर्बानी के दिन 3 दिन है। 10वीं तारीख में सबसे अफजल है, फिर 11वीं तारीख में मौलाना, और फिर 12वीं तारीख में वो सबसे कम। अब देखिए, मैं हदीस का हवाला देता हूँ मौलाना इमाम यूसुफ, इमाम तहावी, इमाम मोहम्मद, हनफियों के ये है इमाम भी 4 दुर्रे मुख्तार मरद मुख्तार किताबुल अज़िया में सफ़ा नंबर 90 में, और दुर्रे मुख्तार किताबुल अज़िया है, अल फतावा वल हिंदिया किताबुल अज़िया है, अल मर्ज और साबिक है। ये तमाम किताबें हैं जिसमें जो है 3 दिन की कुर्बानी बयान की गई है। नहीं, बयान तो 4 दिन भी की गई है, 3 दिन भी की गई। तो आप 4 दिन की क्यों नहीं लेते, 3 दिन की क्यों लेते? मसला वो आता है ना। जैसे हम थोड़ी तहकीक की बात करें, जैसे मुझे बताइए कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमको कुर्बानी का जो हुक्म आया, तो दौरे जाहिलियत में जो कुर्बानी होती थी और हम जो कुर्बानी करते हैं उसमें क्या फर्क है? अच्छा, दोहरे जाहिलियत में जो कुर्बानी होती थी और हमें अल्लाह ताला ने कुर्बानी। जी मौलाना, तुम अपने रब के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। मौलाना, मैं वही बता रहा हूँ कि आप मेरी बात समझ रहे हैं आप? मैं क्या पूछना चाह रहा हूँ कि दौरे जाहिलियत में जो कुर्बानी होती थी, उसके बाद अल्लाह ताला ने मुसलमानों को हुक्म दिया कुर्बानी का, तो उस कुर्बानी में और इस कुर्बानी में फर्क क्या किया अल्लाह ताला ने? दिनों का फर्क किया? इसमें तो तमाम फर्क ही फर्क है। वो बुतों के नाम से कुर्बानी करते थे, हाँ, हम अल्लाह के नाम से कुर्बानी करते हैं। एक फर्क है। और वो जो है अपनी जिहालत की मतलब तरीके से कुर्बानी करते थे, हम हजरत इब्राहिम नहीं तो वही बात हुई ना, वो तरीके से कुर्बानी करते हैं। एक ही बात हुई ना, वो बुतों के नाम से करते थे, हम अल्लाह के नाम से करते, यही फर्क वाज़ है। इससे ज्यादा और कौन सा फर्क हुआ? अब ये क्या फर्क कम लग रहा है आपको? हाँ, इससे पता चला दिनों का फर्क तो था ही नहीं, 3-4 दिन का फर्क तो है नहीं। पहले कितने दिन होती थी? जब दोहरे जाहिलियत में कुर्बानी कितने दिन होती थी? 1 दिन, 2 दिन, 3 दिन, 4 दिन, कितने दिन होती थी? जाहिलों के लिए कोई टाइम मुकर्रर था क्या? वो तो जब चाहते थे कुर्बानी कर लेते थे बुतों के नाम पे जाके। नहीं, ऐसा मत बोलिए ना, ऐसा मत बोलिए ना, आप कुछ मत बोल दीजिए ना। वो तो रमजान को कुर्बानी करते थे, वो क्या रमजानों में कुर्बानी कर लेते थे? वो जो अय्याम जिनको मतलब ये कि उन्होंने साहब आप हराम करार रखा था, गुफ्तगू करिए, ऐसा कुछ नहीं करते थे। देखिए, आप थोड़ी आलिमाना बात कर रही है, कोई ऐसा कुछ भी मत बोल दीजिए कि आप साबित नहीं कर पा रहे 3 दिन। तो जो दौरे जाहिलियत में कुर्बानी होती थी, वो कुर्बानी में अल्लाह उस पर अल्लाह का नाम लेते हैं। आपको कोई 4 दिन आती है। मेरी बात अभी मैंने कई सारी किताबों का आपको हवाला दिया कि नहीं दिया? मौलाना, वो किताबों के हवाले कुर्बानी के लिए नहीं, वो किताबों के हवाले पहली बात तो है, सिर्फ इसे बोल सकते हैं मुगालता। मैं पूछ रहा हूँ कि किसी आयत से किसी हनफी आलिम ने 3 दिन कुर्बानी का इस्तेदलाल किया है तो उसका जवाब नहीं दिए। बहुत आसान सा सवाल है ना कि कुरान में एक हुर्फ भी है 3 दिन कुर्बानी के लिए। इतने बड़े बड़े हनफी आलिम, इमाम मोहम्मद, इमाम यूसुफ, इमाम अबू हनीफा, अब्दुल्लाह इब्न मुबारक और अपने हनफी ज़ैली और हमाम हनफी, कितने बड़े बड़े आलिम गुजरे हैं, किसी ने भी एक 3 दिन कुर्बानी का इस्तेदलाल किया है कुरान की आयत से। लेकिन 4 दिन कुर्बानी का इस्तेदलाल इमाम इब्न कसीर, इमाम राजी, कुर्तुबी, इतने बड़े बड़े मुफस्सिर, इमाम मोहम्मद, इमाम अबू यूसुफ, इमाम तहावी। समझ रहे हैं आप मैं क्या बात बोल रहा हूँ आपको? जी हाँ, मैं सुन रहा हूँ आपकी। जब 4 दिन कुर्बानी का हुक्म कुरान में हो रहा है तो ये हमारा अकीदा ईमान हो सकता है कि साहबा 3 दिन बोलेंगे नाउजुबिल्लाह? अरे भाई, ईद कितने दिन होती है? ईद उल फित्र 1 दिन होती है। ईद एक दिन होती है। ईद उल फित्र कुर्बानी 4 दिन होती है। ईद उल फित्र की नमाज किसी वजह शरई की बुनियाद पर अगर ना हो सकी
दूसरे दिन और तीसरे दिन होती है कि नहीं होती? नहीं, वो फर्जी सवाल है, फर्जी सवालों के जवाब अहले सुन्नत नहीं देते हैं? वो अरे होती है कि नहीं होती? फर्जी सवाल है ये। हाँ, फर्जी ईद की नमाज एक ही दिन है? नहीं, फर्जी सवाल है। ये फर्जी सवाल है। हाँ, फर्जी सवाल है। ऐसा कभी हुआ नहीं कि ईद की नमाज नहीं हुई। ईद उल अजहा की नमाज कितने दिन तक होती है? ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि नहीं हुई, न ईद उल अजहा न ईद उल फितर। तो ये फर्जी सवाल था, फर्जी सवाल मत पूछे। फर्जी सवाल से आप 3 दिन कुर्बानी नहीं साबित कर सकते ना मौलाना। अब ये फर्जी सवाल हो गया। कॉल पेश कर रहे हो, उन 3 दिन की रिवायत में सिर्फ अब्दुल्ला इब्ने उमर का ही कॉल साबित है जो मुअत्ता इमाम मालिक में है। अब्दुल्ला इब्ने उमर जो है उनको सुका सियादी नहीं मानते हो आप? उनसे 4 दिन का कॉल भी साबित है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो ये फरमाते हैं कि मुझसे ज्यादा हदीसें जो है हजरत अब्दुल्ला बिन उमर ने रिवायत की है, और उसकी वजह ये है कि मैं जो है लिखता नहीं था और हजरत अब्दुल्ला बिन उमर उन हदीसों को लिख लेते थे। मौलाना, आप तो अब्दुल्ला बिन उमर अबू हुरैरा की रिवायत पेश ही नहीं करते, क्योंकि आपके मजहब में उन्हें फकी माना ही नहीं जाता। अबू हुरैरा इतने सुखा सियादी कि आप हदीस को नहीं ले रहे हो। नहीं मौलाना, और जो है नहीं अब्दुल्ला बिन उमर, अबू हुरैरा, हजरत अनस, वाइल बिन हुजर, इनको गैर फकी कहा गया आपकी किताबों में। आपके नजदीक सिर्फ अब्दुल्ला। किसने कहा? अस्तगफिरुल्लाह, हम तो बिल्कुल सुखा सियादी मानते हैं इनको, और इनकी रिवायतों को ज्यादातर इनकी रिवायतों से हमारे मजहब में अबू हुरैरा के बारे में क्या लिखा है कि उनकी बात अगर कयास के खिलाफ होगी तो उनकी रिवायत को नहीं लेंगे, इसलिए अबू हुरैरा की रिवायत नहीं लेते। अबू हुरैरा किसने लिखा है? आपकी उसूलों की किताब में कहाँ लिखा है? कौन सी किताब में लिखा है? आपने पढ़े हैं? अबू हुरैरा मुस्लिम में फरमाते हैं कि तू इमाम के पीछे सूरह फातिहा दिल में पढ़। आप लेते हैं क्या? काय में? सही मुस्लिम में रिवायत है, ताबई ने पूछा हम इमाम के पीछे नमाज में हो तो सूरह फातिहा कैसे पढ़े? तो साहबी रसूल अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया तू उसे अपने नफ्स दिल में पढ़। जब कुरान पाक में, मेरी बात सुनिए, जब कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया वईदा कुरियल कुरान फस्तमिउ लहु वंसितू लअल्लकुम तुरहमून, तो बताइए कुरान को लेंगे या हदीस को लेंगे? जब कुरान में मसला सही बयान कर दिया गया, जब आप आयत को नहीं समझे ना मौलाना, हो या गैर नमाज में हो। मौलाना, वो अंसितु जो लफ्ज है ना आयत में, आप उसको समझे नहीं है। अबू हुरैरा भी यही बोल रहे हैं कि तुम खामोश रहो। हाँ, वो अंसितु लफ्ज जो कुरान का है ना, उसकी तफसीर पढ़ा जाए तुम उसको गौर से सुनो और खामोश रहो। हाँ, तो मौलाना आज साबित पाक पढ़ा जा रहा है, मेरी बात पढ़ा जा रहा है मौलाना, दूसरा ही पढ़ रहा है तो सुन कहाँ से एक आदमी? इदरीस भाई आपने मान लिया अबू हुरैरा को फकी नहीं मानते, आपने इनकार कर दिया ना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु का। हमने कब कहा? मगर ये है कि अगर कुरान हदीस रसूल जो है, मैंने हदीस पेश की अबू हुरैरा की, आपने नहीं मानी, इनकार कर दिया ना आपने अबू हुरैरा का। कहाँ इनकार कर दिया? तो फिर आप क्यों नहीं मान रहे इमाम के पीछे? अगर उनकी कोई बयान करता हदीस कुरान शरीफ से टकराएगी तो बताइए हम हदीस टकरा रही है, हदीस पे होगा। सही मुस्लिम की हदीस टकरा रही है कुरान से। वईदा कुरियल कुरान फस्तमिउ लहु वंसितू लअल्लकुम तुरहमून, तो अंसितु है आयत में, जो अंसितु है अबू हुरैरा ये बता रहे हैं कि तुम खामोश रहो, दिल में पढ़ो। अंसितु बता दो रहा अबू हुरैरा खामोश। तो अगर दिल में पढ़ना है तो, और फस्तमिउ का जो लफ्ज है तो उसको सुनो। हाँ, तो सुन भी रहे दिल में, सुन भी रहे तो कैसे सुन लेंगे? हाँ, जैसे आप बोल रहे हैं, देखिए आप बोलिए अल्हम्दुलिल्लाह, मैं सुनता हूँ, आप बोलिए। अच्छा ये बताइए, आप लोग सूरह फातिहा दिल में पढ़ते हो या जबान से पढ़ते हो? हाँ, फी नफ्सी का मतलब जबान से हरकत देना, दिल बोलते हैं। आप कैसे पढ़ते हो सूरह फातिहा? कैसे पढ़ते हो? हम जबान से हरकत देते हैं। कैसे करते हो? हरकत जबान से, मुंह बंद करके हरकत, खामोश रह के मुंह बंद करके जबान से दिल में पढ़ते हैं। अरे कैसे पढ़ते हो? अरे मैं खामोश रहूंगा, मुंह बंद रहेगा, सामने इमाम कहेगा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मेरा मुंह बंद है लेकिन मैं जबान से हरकत दे रहा हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो पढ़ तो रहे हो ना? हाँ, तो खामोश है ना। कुरान ने कहा खामोश रहो, हम खामोश हैं, लेकिन खामोश रहने का तरीका कुरान पाक में ये नहीं कहा, फस्तमिउ नहीं कहा कुरान पाक ने। इदरीस साहब, अरे फस्तमिउ नहीं कहा है, फस्तमिउ कहा है, लेकिन आप खुद ही पढ़ हो तो सुनोगे कैसे? अंसितु का माना मफहूम नहीं समझ रहे। अंसितु कहते किसको है? अंसितु का मतलब कुछ भी मत पढ़ो, खामोश रह के मुंह बंद कर लो, ये नहीं होता। अंसितु और फस्तमिउ दोनों है ना? अरे दोनों है ना, लेकिन साहबी रसूल अंसितु बता रहे सुनोगे कैसे? नहीं, साहबी रसूल अंसितु बता रहे।
अरे जब पढ़ोगे तो सुनोगे कैसे? इमाम पढ़ेगा तो सुनेंगे ना हम। तो इमाम तो पढ़ ही रहा है, तुम खुद भी पढ़ रहे हो। हाँ तो सुन के तो इमाम भी पढ़ रहा है, खुद भी पढ़ रहे हो। इमाम बोल रहा है तो हम सुन के पढ़ रहे ना, सुनेंगे तो पढ़ेंगे ना। तो इमाम भी पढ़ रहा है, खुद भी पढ़ रहे हो। हाँ तो क्यों नहीं मुमकिन है? कैसे मुमकिन है? कैसे मुमकिन है? देखो जैसे आपने बोले कैसे मुमकिन है, मैं पढ़ भी हूँ, सुन भी हूँ, दोनों चीजें एक साथ कैसे हो जाएगी? मैं एक साथ कर रहे हो, एक साथ कर रहे हो। अरे एक ये देखिए मैं कर रहा हूँ ना, जैसे आप बोल रहे हो मैं बोल रहा है। मैं आप जब मैं खामोश हो रहे जब मैं बोल रहे हो, जब आप खामोश हो रहे, जब आप खामोश हो रहे, ये देखिए मैं कर रहा हूँ, जैसे मैं सुन भी रहा हूँ और बोल भी रहा हूँ। बस ये है कि मैं आवाज से नहीं बोलूंगा, खामोशी से दोनों। यही बात अबू हुरैरा समझा। अरे हम और आप दोनों एक साथ बोलेंगे, दोनों एक साथ ना, मैं बोलेंगे। जोर से नहीं बोल क्या मैं आपकी बात सुन लूंगा? क्या मेरी बात को सुन लोगे? नहीं नहीं, मैं बता रहा हूँ कि अबू हुरैरा ने वही समझाए हैं कि खामोश रह के अगर मैं दिल में पढ़ो। अगर मैं दिल में बोलने सही बात दिल में बोलने लगूं, मौलाना अगर मैं दिल में बोलने लगूं मौलाना है तो मेरे कान जो है आपकी आवाज की तरफ लग जाएंगे या मेरी आवाज की तरफ नहीं, लगेंगे? ये चीजों मेरे दिल की आवाज की तरफ लगेंगे। ये चीजों से दीन साबित साउथ जो होगी उसकी तरफ लगाएंगे या साउथ हिंदुस्तान की तरफ? मेरे कहा कि आप लोग अबू हुरैरा को नहीं मानते, आप अबू हुरैरा को नहीं मानते, साबित हुआ ना कि साहबी रसूल तू समझा रहे हैं कि खामोश रहकर पढ़ो। अच्छा एक और हदीस सुनिए, एक और अल्लाह के नबी अनसेतु का मतलब बता रहे हैं। आपको मानोगे कि नहीं मानोगे? अरे आप तो झुठला रहे हो ना। अनसेतु अल्लाह के नबी समझा रहे हैं, आपको पता है अनसेतु का माना मफहूम अल्लाह के नबी ने समझाए हैं। देखिए अल्लाह के नबी ने फरमाए हैं कि जब तुम मस्जिद में अरे मौलाना के मतलब में गलती कर रहे हैं। इमाम नमाज के पीछे, इमाम के पीछे कोई किरात नहीं, ये भी तो है। मौलाना अनसितु का माना मफहूम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी समझाया है कि खामोश कैसे रहना है। खामोश रहने का मतलब हरगिज ये नहीं होता कि आदमी दिल में भी कुछ ना पड़े। साहबी कहते हैं कि हमने अल्लाह के नबी से पूछा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तकबीर तहरीमा कहते और खामोश रहते तो आप क्या पढ़ते? तो अल्लाह के नबी ने फरमाया मैं सना पढ़ता हूँ। तो अल्लाह के नबी खामोश है लेकिन सना पढ़ रहे हैं, तो खामोश का मतलब आपने गलत ले लिया, जबकि अबू हुरैरा सही समझा रहे हैं कि तुम खामोश रहो, उसे दिल में पढ़ो इमाम के पीछे। और फर्स्ट तक मेरी बात सुनिए, आप लोग असल में क्या समझते नहीं ना मौलाना, मैं समझते नहीं है। मैं हदीस रसूल साहबी के जरिए समझा रहा हूँ आपको, और आप मुझे बोला समझते नहीं। आपके तो एक दलील नहीं दी, आप अपनी समझ से समझाने लगे ना। नाउजुबिल्लाह, आप किस चीज पे दलील मांग रहे हैं? मैंने तो सारी चीज हर चीज दलील से बयान की मौलाना, हर चीज दलील से बयान की। आप देखिए मेरी बात सुनिए, अनसितु का माना मैं बताऊं, अनसितु का माना बताऊं अल्लाह के नबी। अब मेरी बात सुनिए, हर सुनिए तो इमाम के पीछे मुक्तदी कुरान की तिलावत करना माना। देखिए हदीस कुरान पाक में वहीदा कुरियल कुरान फस्तमीउ अब आगे सुनिए मौलाना, आप खामोश का माना गलत ले रहे हो। आप सुनिए, अरे सुनिए तो ये माना नहीं है कि कुछ भी मत पढ़ो। आप सुनिए, आप सुनोगे भी कि नहीं सुनोगे? मुस्लिम शरीफ बाबू तहरीमुल कलाम फिर सलात और बुखारी ने बाबू मा यनही मिनल कलाम फिर सलात में हजरत ज़ैद बिन अरक़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत की। क्या हाला कुन्ना तकल्लमु फिर सलात, पूरी हदीस हम लोग नमाज़ें बातें करते थे, फिर हर एक ने अपने साथी से नमाज की हालत में गुफ्तगू कर लेता था, यहाँ तक कि ये आयत उतरी वक़ूमू लिल्लाहि। बस हमको हुक्म दिया गया कि खामोश रहने का और कलाम से मना फरमा दिया गया। एक हदीस। हेलो, हाँ बोलिए ना, बोलिए, सुन रहा हूँ। हेलो, हाँ हेलो, सुनिए। अरे इससे कहीं भी सूरह साबित नहीं हुआ। और तफसीर खाजिन वहीदा कुरिया की तफसीर में एक रिवायत नकल फरमाई, हजरत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बाद लोगों के इमाम के साथ कुरान पढ़ते सुना। जब फारिग हुए तो फरमाया कि अभी तक ये वक्त न आया कि तुम इस आयत को समझो, वहीदा कुरियल कुरान फस्तमीउ लहु वअनसितू। हाँ सही बात है ना। तनवीर और नक़ास मन तफसीर इब्ने अब्बास में इसी आयत की तफसीर बात है ना मौलाना, आप समझे नहीं, समझ कर रहे हो। अरे ये आयत जो आप पेश कर रहे हो सूरह फातिहा के लेने नहीं है, वो पूरा कुरान बोले अल्लाह, वहाँ सूरह फातिहा नहीं बोले उन्होंने, कुरान से मैं समझा आपको। अरे तो पूरे सूरह फातिहा कुरान नहीं है मेरे भाई, आम और खास सूरह फातिहा कुरान नहीं है। आप खास बात करके, खास सूरह की बात करके आम की दलील देंगे मौलाना, खास सूरज का जिक्र चले और आम पेश करोगे, ये तो बेवकूफी है, उल्लू बना रहे हो आप। खास सूरह फातिहा की बात चलती है और आप पूरे मुराद है और नहीं, आपको असल में फातिहा भी कुरान है। अरे और आगे सुनिए मौलाना, आप समझे नहीं अभी तक आम और खास का उसूल।
आप आम और खास का उसूल नहीं समझे, आप आम पर खास की तो खास पर आम की दलील सुनिए, कोई हदीस नहीं है दुनिया में, एक हदीस बाबू सुजूद में अदाई में यसार से मरवी है। अरे एक हदीस दुनिया में नहीं है कि इमाम के पीछे सूरह फातिहा ना पढ़े। के साथ किरात करने के मुतालिक पूछा तो आपने फरमाया कि इमाम के साथ किरात जायज नहीं। हाँ तो इमाम के साथ जायज नहीं तो सूरह फातिहा के बाद की किरात है। अरे मुस्लिम शरीफ बाबू हाँ करके देखो, दलील खास नहीं है इसलिए आप आम उठा के मारे। अरे आप आम उठा के मारे। तशहुद मसला यही है मौलाना धोखा मत दीजिए। अबू बकर सलमान से पूछा कि अबू हुरैरा की हदीस कैसी है तो आपने फरमाया बिल्कुल सही है, यानी हदीस जब इमाम किरात करे तो तुम खामोश रहो, बिल्कुल अरे तो खामोश ही है, कोई बड़बड़ा नहीं रहा। अबू हुरैरा वही समझा रहे हैं। बात सुनो, किरात का हुक्म है। अरे मौलाना आप नहीं समझ रहे, मौलाना आप समझ किरात नहीं है वो सुनो हदीस। अरे आज सुनो तुम। अरे मौलाना अनसितु का मतलब अभी तक नहीं समझाया आपने हदीस से। अनसितु अरे सुनो, मैं हदीस से बयान कर रहा हूँ, आज सुनो। अरे आप हदीस कुछ और बयान कर रहे हैं, मसला कुछ और चल रहा है। आप शरीफ अरे रोजे की बात चल रही है रमजान के। अरे मौलाना रोजे की बात चल रही है रमजान के, आप नफिल रोजों की हदीस दे देंगे उठा के। मौलाना वरवाउल मुस्लिम हादा हदीसुन हसनुन सहीहुन। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत की कि जो कोई नमाज पढ़े उससे सूरह फातिहा ना पढ़े। मौलाना सूरह फातिहा का भी आ गया। मौलाना तुम तो सुनते क्यों नहीं हो? अरे आप बड़बड़ाएंगे तो मैं सुनूंगा कैसा? आपका मजहब बड़बड़ाने से साबित होता है क्या? देखो ये आपका मजहब है ना, आपका बातिल मजहब है, तुम बड़बड़ाए जा रहे हो। मेरी बात का जवाब नहीं दे रहे, बड़बड़ाए जा रहे हो तुम। तो फिर मैं क्या कहूँगा, सुनो ना। सुन ही रहा हूँ मैं, सुन ही रहा हूँ के लिए साहब मना किया। अरे मैं सुन ही रहा हूँ। जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत है, जो कोई नमाज पढ़े उसमें सूरह फातिहा ना पढ़े। उसने नमाज ही ना पढ़ी, मगर ये कि इमाम के पीछे, यानी जब इमाम के पीछे हो तो सूरह फातिहा ना पढ़े। साफ सुथरी बयान हो गया। फलम युसल्ली इल्ला अन यकूना वरा इमामी हादा हदीसुन सहीहुन। अस्तगफिरुल्लाह। दूसरी हदीस सुनिए, जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कि हम इमाम, अरे जाबिर बिन अब्दुल्ला, सुनिए अरे मौलाना आपका मजहब ऐसा ही है। इमाम इसलिए मुकर्रर किया गया है कि उसकी पैरवी की जाए। तो जाबिर बिन अब्दुल्ला हदीसें बयान करो। सुनिए, एक भी हदीस नहीं दिए। जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं असर और जोहर की नमाज में इमाम के पीछे सूरह फातिहा एक और सूरत पढ़ते। जाबिर बिन अब्दुल्ला कहते हैं हम इमाम के पीछे सूरह फातिहा एक और सूरत पढ़ते जोहर में और असर में, और आप बोले हो सूरह फातिहा पढ़ने का मना कर रहे हैं। अस्तगफिरुल्लाह। मेरी बात सुनो, कितनी हदीसें बयान कर रहा हूँ। एक भी नहीं दिया इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ने की। मेरा सवाल खास है कि इमाम के पीछे सूरह फातिहा नहीं पढ़े, एक हदीस दीजिए। इमाम के पीछे सूरह फातिहा ना पढ़ने पर 13-14 हदीस नहीं है। वो आप सूरह फातिहा की बात आगे उस पर चिपका दे रहे हो। जो बुखारी को ना माने, मुस्लिम को ना माने, इमाम बुखारी को ना माने, इमाम बुखारी ने को ना माने। अरे जूते की किताब दीजिए इमाम बुखारी ने इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ने पर। वो मुसलमान नहीं। हाँ सही बात है, जो इमाम बुखारी को न माने मुसलमान ने, इमाम बुखारी ने सूरह फातिहा पढ़ने पर किताब लिखी। आप तो हदीस का इनकार कर रहे हो। सामने सूरह इमाम बुखारी को जो ना माने वो मुसलमान नहीं, ये बात सही बोले आपने अपने मुंह से। इमाम बुखारी ने सूरह फातिहा पढ़ने पर इमाम के पीछे पूरी किताब लिख दी है, और आप बोल रहे हो कि इमाम बुखारी को न माने मुसलमान नहीं। सुभान अल्लाह, आप मुसलमान ही नहीं रहे। जूसे आपके सामने बयान जूसे नहीं, गलत है ना। आपने हदीस को कहीं और चिपका दिया, वो हदीस कहीं और की है। अच्छा, आपका सवाल क्या है? हाँ, मेरा ये सवाल था कि इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ने के मसले में आप अबू हुरैरा के मुनकिर हो। मैंने बता दिया क्यों? क्योंकि अनसितु का माना मैं ठंडे दिमाग से मेरी बात को गौर से सुनिए। अरे आपने बयान की, मेरी एक बात से बयान की है, ये हदीसें नहीं है। अरे अल्लाह के बंदो, आपने बयान की, मेरी एक बात तो सुन लीजिए। आपने बयान की, मैंने सुना ना, मेरी तो सुन लीजिए। अनसितु जो आप तो बड़बड़ा रहे थे। सुना, मैं आपने बुखारी की हदीस बयान किए, तिरमिज़ी की हदीस बयान किए, जाबिर बिन अब्दुल्ला की हदीस बयान किए, मुस्लिम की हदीस बयान किए, लेकिन मेरी बात सुन लीजिए कि अनसितु जो कुरान ने कहा है खामोश रहो, तो खामोश का माना अबू हुरैरा मुस्लिम में समझा रहे हैं, वो साहबी सुनिए साहब, मेरी बात सुनो। अरे फिर सुन लीजिए मौलाना, ये आप घबरा रहे हो, आपका मजहब बातिल और आप घबरा रहे हो।
آپ کو پتا ہے کہ ابو ہریرہ گھبرا رہے ہو؟ خیر تو سنیے نا، آپ سننے نہیں چاہ رہے ہو، میں تو سن رہا چاہ رہے ہو، ہوں، میری بات تو سن لیجیے، میں آپ کی سنتا ہوں نا۔ ابو ہریرہ یہی بتا رہے ہیں، انصتو تابعی نے پوچھا کہ امام کے پیچھے ہم سورہ فاتحہ کیسے پڑھے، تو قرآن نے فرمایا خاموش رہو۔ ابو ہریرہ بھی فرما رہے کہ تم اسے دل میں پڑھو، تو دل میں پڑھنے میں آدمی خاموش رہتا ہے، بڑبڑاتا نہیں ہے۔ فی نفسی لفظ آیا ہے اس میں حدیث میں، اور عربی لغت آپ اٹھائیں گے تو فی نفسی کے معنی ہوتا ہے بنا ہونٹ ہلائے زبان سے حرکت دینا۔ تو جب آدمی ہونٹ نہیں ہلائے گا تب زبان سے حرکت دے گا تو آواز باہر نہیں آتی۔ اور قرآن نے خاموش رہنے کا کہا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی نے صحابہ کو فرمایا تھا تم میرے پیچھے سب پڑھتے ہو، بولے ہاں، اور سنیے سورہ فاتحہ پڑھو۔ جب اللہ کے نبی نے آپ کو مطلب ہو گئی نا، ہاں ابھی سنیے ایک بات ہو گئی نا، ایک حدیث میں آپ کو دیکھیے کتنے صحابہ کا مسئلہ بتا رہے ہوں، حضرت زید بن ثابت، حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت جابر بن عبداللہ، حضرت علقمہ، حضرت علی مرتضیٰ، حضرت عمر وغیرہ صحابہ اکرام سے مکمل اسناد کے ساتھ پیش کی گئی۔ تمام حضرات امام کے پیچھے قرات کے سخت خلاف تھے۔ جو امام کے پیچھے تلاوت کرے اس کے منہ میں آگ ہو، امام فرماتے ہیں کہ اس کے پتھر ہو، کوئی فرماتے ہیں وہ فطرت کے خلاف ہے۔ ہم کو اس رسالے کے پڑ جانے کا اندیشہ نہ ہوتا تو وہ تمام روایت یا نقل کرتی۔ اس کے علاوہ قرات خلف الامام کے خلاف بہت سی حدیثیں ہیں۔ ہم بات آپ سمجھیں، آپ کیا بول رہے ہیں؟ دیکھو امام کے پیچھے قرات کرنے کے ہم بھی خلاف ہیں، دل میں پڑھنے ہم کہیں نہیں بول رہے تم قرات کرو، تو آپ وہ دلیل دے رہے ہیں حضرت ابو ہریرہ سے روایت۔ ارے مولانا ہم بھی بول رہے ہیں کہ امام کے پیچھے قرات مت کرو، دل میں پڑھو، فاتحہ نہ پڑھی جائے وہ ناقص ہے اس نماز کے جو امام پیچھے ہو۔ اس حدیث کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ بتا رہے ہیں کہ جو امام کے پیچھے نہ ہو اس میں سورہ فاتحہ اور قرات ہے، اور جو امام کے پیچھے ہے اس میں نہ سورہ فاتحہ ہے نہ قرات ہے۔ مولانا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو حکم دے رہے ہیں کہ تم میرے پیچھے سے سورہ فاتحہ پڑھو فجر کی نماز میں۔ تم کوئی حدیث تو سناؤ، میں تو ابو داؤد ترمذی کی دونوں کی حدیث ہے نا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز پڑھا رہے تھے، عبارت سناؤ، ارے عبارت حدیث سناؤ، عبارت حدیث میرے کو حدیث کی عبارت سناؤ، میں حدیث کی عبارت سنا سنو، قرات خلف الامام کے تعلق رکی میں سنا رہا ہوں، رکی سنا رہا ہوں میں آپ کو۔ امام بخاری نے باقاعدہ باب بھی بانا ہے جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں۔ آپ بول رہے تھے امام بخاری کو جو نہ مانے وہ مسلمان نہیں، تو ابھی آپ اپنے فتوے سے مسلمان ثابت نہیں ہوں گے، میرا تو کوئی ہے ہی نہیں اس میں، آپ نے اصول بیان کیا ہے۔ میں بھی کتاب بتا دو، ترمذی ابو داؤد دونوں کی روایت ہے فجر کی اول تو میں جو حدیث کو نہ مانے، جو حدیث رسول کو نہ مانے، جو حدیث رسول کو نہ مانے وہ مسلمان نہیں۔ آپ تو نماز جنازہ میں بھی سورہ فاتحہ نہیں پڑھتے نا، آپ کدھر مانتے ہیں؟ آپ کا نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ پڑھتے، آپ کی تو ایسی نماز ہوتی ہے نماز جنازہ میں سورہ فاتحہ ہے ہی نہیں ہے۔ ارے باپ رے، بخاری کو نہ مانے۔ ابو ابن عباس کی روایت امام بخاری نے لایا کہ انہوں نے سورہ فاتحہ پڑھی اور دوسرے صحابی نے ہاتھ پکڑ کے پوچھا آپ نے ایسا کیوں کیا، تو انہوں نے کہا یہ سنت ہے، اللہ کے رسول کی سنت بتا رہے صحابی رسول۔ بخاری کو جو نہ مانے مسلمان نہیں۔ اچھا باتوں کو لمبی کرنا پہلے حدیث کا کام ہے، آپ کو سناؤ۔ 1300 حدیث ہے، ابن عباس پڑھائی دو صحابی امام بخاری۔ اب دیکھیں میں مسلم اور بخاری میں کی متفق حدیث سناتا ہوں۔ آپ کتاب، ہاں اس حدیث سے دو مسئلے معلوم ہوتے ہیں، ایک کہ نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنا پڑ گئے اس کے بغیر نماز بالکل صحیح نہیں ہے۔ اس کا بعد تم جس حدیث کو لیتے ہو تم نہیں سنا پائے، میں سنا رہا ہوں، اس کو سنو۔ جیسے قیام رکوع وغیرہ دوسرے یہ سب فرض ہیں، نمازی اکیلا ہو امام یا مقتدی سب اس حدیث کو میں کوئی قید نہیں۔ اس کے 3 ابواب جو التزامی ایک تحقیقی۔ پہلا جواب تو یہ ہے کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بأم القرآن، اس کی نماز نہیں جو سورہ فاتحہ اور کچھ زیادہ نہ پڑھے۔ تو لا صلاۃ الا بفاتحہ الکتاب، سورہ نماز نہیں ہوتی مگر سورہ فاتحہ سے، اور یہ سورت سے آپ کو چاہیے کہ مقتدی پر سورہ فاتحہ فرض جانو، اور سورہ ملانا بھی کہ بعض حدیثوں میں ایمان ہے، بعض کا انکار ہے۔ بتاؤ مولانا آپ کیا پڑھ رہے ہیں، آپ کو سمجھ میں بھی تمہاری حدیث
ارے ہمیں حدیث پڑھ کے نہیں سنا سکے میں تمہاری، تم نے جو حدیث بیان کرنا چاہ رہے تھے اس پہ میرا اعتراض ہے. میری حدیث ابو داؤد ترمذی کی ہے، وہ تو پڑھا ہی نہیں آپ نے. اللہ کے نبی فجر کی نماز پڑھا رہے تھے، صحابی پیچھے قرات کر رہے تھے، آپ نے سلام پھیرنے کے بعد حدیث تو مسلم کی حدیث ہے اور بخاری کی بھی حدیث ہے. لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب. تم پڑھ کے سنا نہیں سکے، میں پڑھ کے سنا رہا ہوں. میں بولوں انسانوں میں مرد کی بات، آپ انسانوں میں عورتوں کی بات بیان کر دے رہے، بولے بات انسان کی ہے نا، ایسا نہیں ہوتا نا. اب اس میں سنیے، میرے اعتراض سنیے اور اس کا جواب دیجیے. اب مولانا آپ کیا پیش کر رہے ہیں؟ پہلی چیز تو یہ ہے کہ نماز نہیں ہوتی مگر سورہ فاتحہ سے، وہ ایک سورت سے. آپ کو چاہیے کہ بھائی آگے نا نماز نہیں ہوتی بھائی، اور سورہ ملانا بھی. کیا تم سورہ ملانا فرض جانتے ہو؟ ایسا کون ہے دنیا میں سورہ فاتحہ نہیں؟ سورہ فاتحہ تمہارے نزدیک امام کا، مجھے امام کے پیچھے تمہارے نزدیک سورہ فاتحہ پڑھنا فرض ہے؟ میرے کو پہلے بتائیے کہ سنو، جواب دو. آپ بڑبڑائیے مجھے دنیا میں سورہ فاتحہ تمہارے نزدیک پڑھنا فرض ہے؟ یہ جو اللہ کے نبی نے فرمایا جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں، کس کے لیے؟ امام کے لیے کہ مقتدی کے لیے؟ یہ تو امام اور مقتدی دونوں کے لیے ثابت ہوا نا. تو آپ لیکن امام جب منفرد ہو، نہیں پوری بات تو سنو. تو آپ نے یہ کر دیا، مقتدی جب کہ منفرد ہو تو وہ اکلا تنہا جب پڑھے تو سورہ فاتحہ بھی پڑھے اور قرات بھی پڑھے. یہ کس نے کہا؟ یہ بات کس نے کہا؟ امام یہ بات کس نے کہا؟ یہ دوسری حدیثوں سے قرآن اور حدیث کی تفسیر اپنی عقل سے کرنا گمراہی ہے. قرآنوں پر مولانا قرآن حدیث کی تفسیر قرآن و حدیث کی تفسیر اپنی عقل سے کرنا گمراہی ہے. آپ نے گمراہوں والے اصول پہ عمل کرتے ہوئے تفسیر کی ہے کہ یہ الگ. تمہارے کہنے سے کوئی گمراہ نہیں ہوگا اور تمہارے کہنے سے کوئی با ایمان نہیں ہوگا. میری بات سنو. اب یہ بتاؤ تمہارے نزدیک قرآن پاک کا پڑھنا نماز میں فرض ہے یا واجب ہے یا سنت ہے؟ فرض ہے نا. فرض ہے. تو امام کے پیچھے قرات کرنا بھی تمہارے نزدیک فرض ہوا؟ بالکل. اور جب فرض ہوا، اب میری بات سنو، کوئی رکوع میں کوئی اس وقت میں آیا جبکہ امام سورہ فاتحہ پڑھ چکا، تو اب تمہارے یہاں مقتدی آئے تو وہ کیا کرے؟ امام کے پیچھے پڑھے گا سورہ فاتحہ، پڑھے گا سورہ فاتحہ پڑھے گا. امام کچھ بھی پڑھتا رہے، کوئی سننے کی ضرورت نہیں. سنے گا نا، سنتے سنتے پڑھے گا نا، سنتے سنتے پڑھے گا نا. آپ کو انسانوں کا اتنا ہی ٹیلنٹ نہیں مطلب کہ وہ سنتے سنتے بھی پڑھ سکتا ہے. اب سنو، بات تو سنو پہلے. پورا مقتدی آیا، امام اس حالت میں تھا کہ امام رکوع میں چلا گیا. اب مقتدی نے آ کے رکوع پا لیا ہے، نہ قرات پائی نہ سورہ فاتحہ پائی. اب بتائیے کہ اس کو ایک رکعت ملی کہ نہیں ملی؟ رکعت دوبارہ پڑے گا؟ نہیں ملی، دوبارہ پڑے گا. دوبارہ پڑے گا یعنی رکوع میں اگر اس نے امام کو پا لیا. جابر بن عبداللہ کی روایت آپ نے پیش کیے تھے نا، امام کو محمود والی روایت وہ آپ نے رکوع والی آیت پیش کیے تھے اور آپ نے اس کو سورہ فاتحہ امام کے پیچھے ساری نمازوں میں پڑھنا منع کر دیا. وہ رکوع والی ہی جابر بن عبداللہ کی روایت آپ نے پیش کیے تھے، وہ رکوع پر ہی محمول ہے وہ. اب سنو، اگر رکوع میں امام رکوع میں تمہارے نزدیک آیا تو رکوع رکعت نہیں ملی؟ نہیں ملی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے امام کو رکوع میں پا لیا اس نے رکعت کو پا لیا. کہاں فرمایا اللہ کے نبی نے؟ ارے تم نے حدیثیں پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی ہے؟ ارے آپ اللہ کے نبی کو جھوٹ بول رہے، جو اللہ کے نبی کو جھوٹ بولے اپنا ٹھکانا. جس نے رکوع میں امام کو پا لیا اس نے رکعت پا لی. ارے نہیں نا مولانا، اس نے رکعت پا لی. آپ دو چیزوں کو ٹکرا دیتے ہو، آپ دو چیزوں کو ٹکرانے کے بعد مسئلے کو سمجھتے ہو. ارے اب اس کے بعد جو ہے اب تمہارا نبی نے یہ کہا فرمایا کہ تمہارا مجھے یہ کرے کہ امام کہیں بھی جائے وہ پہلے کھڑا ہو، نیت باندھے، پہلے الحمد پڑھے، پھر سورت پڑھے، اس کے بعد امام کہیں بھی جاتا رہے. مولانا آپ کو پتہ نہیں کہ امام ابو حنیفہ نے ثنا کو بھی قرات کہا ہے؟ آپ کو معلوم ہے بس؟ ارے مولانا تو آپ جب قرات کا انکار کر رہے ہیں امام کے پیچھے تو ثنا بھی نہیں کر سکتے. آپ ثنا بھی نہیں کر سکتے. سنیے نا، آپ وہاں پر ایسا ہوتا ہے کہ امام رکوع میں ہو تو آپ لوگ آگے نیت باندھتے ہو تو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتے کم سے کم، لیکن آپ قرات کرتے ثنا پڑھ کے ہی رکوع میں جاتے ہو. نہ ثنا پڑھتے، نہ ہم ثنا پڑھتے ہیں نہ سورہ فاتحہ پڑھتے. پھر آپ نے جتنی آیت قرات والی پیش کی ہے امام کے پیچھے سب پر ثنا بھی. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم اللہ اکبر کہتے ہوئے نیت باندھتے ہیں اور اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جاتے ہیں. اگر ہم نے رکوع پا لیا تو رکعت ہماری پوری ہو گئی.
نہیں آپ نے ایک بات یہ کہ اللہ کے نبی نے ایسا کہا ہے کہ رکوع پا لیا رکعت پا لیا تھے. نہیں مولانا مجھے ہمارے نبی کو مقتدی کی امام کی قرات مقتدی کی قرات ہے مولانا. ہمارے اصول کے مطابق آپ کے اصول نہیں چلیں گے, آپ کے نہیں صحابی کے اصول. آپ صحابی کو اصول نہیں سمجھے اور بولنے لگے ہمارے اصول. صحابی جہاں بھی کہتے ہیں امام کی قرات مقتدی کی قرات ہے, مطلب جہاں پر اللہ کے نبی کی بات کو سمجھا رہے ہیں. مولانا سنیے, صحابی اللہ کے نبی کی بات کو زیادہ سمجھیں آپ نہیں. میری بات سنیے, اللہ کے نبی نے فرمائے تھے کہ سورہ فاتحہ کے بعد کچھ مت پڑھو, یعنی میری قرات تمہاری قرات اور سورہ فاتحہ کے بعد. تو صحابی وہاں یہی فرما رہے کہ امام کی قرات مقتدی قرات مطلب سورہ فاتحہ کے بعد والی کوئی آیت. وہاں پر سورہ فاتحہ. مولانا سنیے نا, آپ سنتے نہیں ہے, آپ سورہ فاتحہ کے نام پڑھنے پہ 14 حدیثیں سنائی, ایک بھی نہیں سنا. امام کے پیچھے پڑھنے میں ایک بھی نہیں سنا ہے, اور آپ نے اتنا اقرار کر لیا کہ اگر ایک حدیث بھی نہیں سنا سکے, آپ کو جو ہے وہ حدیث بھی میں نے ہی سنائی. مولانا میں نے اتنی زبردست حدیث مسلم کی سنائی ہے, آپ کے پاس نہیں بنا. میں نے آپ کو ثابت کیا, آپ ابو ہریرہ کو نہیں مانتے, ایک ہی حدیث پر آپ ادھر ادھر بھاگنے لگ گئے کہ ابو ہریرہ انصتو کا مطلب سمجھا رہا ہے کہ امام کے پیچھے خاموش کیسے رہنا ہے. وہ آپ 14 حدیثیں سنائی, 14 سے سنانے سے ابو ہریرہ کی حدیث رد ہو جائے گی. یہ 14 حدیث ابو ہریرہ کی حدیث کو رد کر رہے ہیں آپ. ارے آپ حدیث کو ابو ہریرہ کی رد کر رہے نا. ارے بھائی میں ابو ہریرہ کی بھی تو حدیث میں نے سنائی آپ کو ایک. ارے تو کوئی آپ ایسا نہیں ہے, سورہ فاتحہ نہ پڑھی جائے ایسا حدیث میں نہیں ہے. ارے بھائی سنیے, آپ کو نہیں سمجھنا رہا مسئلہ کہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھے گا. کہیں صحابی نے ایسا نہیں کیا. صحابی نے کہا ہے کہ امام کی قرات مقتدی کی قرات ہے, وہاں سورہ فاتحہ کے بعد کا مسئلہ ہے. لیکن جب اللہ کے نبی نے مسلم صحیح دکھاؤ, اچھا کسی صحابی نے یہ کہا ہو کہ یہ قرات کا مسئلہ جو ہے وہ سورہ فاتحہ کے بعد کا مسئلہ ہے, ایسا بتاؤ کون سی حدیث میں؟ ارے بھائی سناؤ, بتا تو نا اللہ کے حدیث سناؤ مجھے, کون سی حدیث میں ہے اور کہاں پہ ہے؟ سن تو لیجیے. اللہ کے نبی فجر کی نماز پڑھ رہے تھے, صحابہ پیچھے قرات کر رہے تھے. متن حدیث سنائیے, متن حدیث. تو متن حدیث آپ نے نہیں پڑھے ابھی تک؟ متن حدیث سنائیے. میں نے پڑھی نہیں پڑھی اس کو چھوڑیے, میرے سوال کا جواب دیجیے. متن حدیث سنائیے, سنائے متن حدیث. دیکھیے امام بخاری نے جزء قرات میں روایت لائے ہیں کہ ایک صحابی سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی. جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا کیا تم اس وقت پڑھتے ہو جبکہ امام پڑھ رہا تھا؟ تو ان صحابہ نے کہا ہم بے شک ایسا کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پس ایسا نہ کرو سوائے اس کے کہ تم میں سے ہر شخص سورہ فاتحہ اپنے دل میں پڑھے. یہ متن حدیث ہے تمہارے نزدیک؟ یہ ترجمہ ہے, یہ ترجمہ ہے. حدثنا عبدان یزید بن زری قال حدثنا خالد عن ابی قلابہ عن محمد بن ابی عائشہ عن شہادہ ذالک قال صلی اللہ نبی فلما قضا صلاۃ قال فلما قضا صلاته قال فلما قضا صلاۃ, یعنی جب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قضا نمازیں پڑھتے. ہاں صحیح سنائیے, متن حدیث سنائیے. فلما قضا صلاتی تقرون ولا امام یقرن قالوا انا. ارے حدیث کبھی پڑھی بھی ہے. ارے زیر زبر نہیں ہے اس میں. زیر زبر تو مطلب عالم کو کیا ضرورت ہے زیر زبر کی؟ عالم کو ضرورت نہیں ہے نا, عالم کو ضرورت نہیں ہے نا. ارے عالم کو ضرورت نہیں ہے نا. ہاں حدیث دے رہا ہوں نا, حدیث پڑھو, زیر زبر مت پکڑو. مطلب آپ مسئلہ ثابت ہو رہا ہے کہ اللہ کے نبی نے جو بتایا کہ امام کی قرات کون سی ہے, امام بخاری بھی کیا. ہاں امام یہ آخری لفظ کیا ہے, بفاتحۃ الکتاب فی نفسی, بفاتحۃ الکتاب فی نفسی. اللہ کے نبی بھی فرما رہے ہیں بفاتحۃ الکتاب فی نفسی, بفاتحۃ الکتاب فی نفسی, فی نفسی. ہاں اچھا, جب قضا نمازیں پڑھو تو دل میں سورہ فاتحہ پڑھو, یہ حدیث ہے, یہ حدیث بیان کر رہے ہو تم. یہ قضا نماز کی حدیث ہے. حدیث کو سمجھے بھی ہو کہ نہیں سمجھے؟ یہ امام بخاری حدیث, امام بخاری جزء قرات میں لا رہے ہیں اور آپ بول رہے قضا نماز کی حدیث ہے. یہ اللہ کے نبی کی نماز قضا ہوئی تھی. قضا تم خود استعمال کر رہے ہو حدیث میں. نہیں تو میں خود استعمال کروں تو آپ نے بولا قضا نماز کی, یعنی میری بات سے آپ اصطلاح بنائیں گے. فلما قضا, نہیں فلما قضا سے کیا مراد ہے؟ فلما قضا کا کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب ہے بتائیے نا.
फलम्मा कजा का मतलब ये कि जब कजा नमाजें पढ़ी जाए। नहीं, लेकिन नहीं, ये तर्जुमा नहीं किया है, तर्जुमा नहीं किया। कजा का क्या मतलब? से तर्जुमा कर लिए, मतलब आप जो अल्फाज पकड़ के अब अल्फाज से कबड्डी खेल रहे हैं, अल्फाज से कबड्डी खेल रहे हैं। हदीस में हदीस के एक एक लफ्ज पे एक एक हर्फ पे, अरे वो बात का मसला है ना। मैं ये समझा रहा हूँ कि आपने जो साहबी की बात कही थी कि इमाम की किरत मुक्तदी किरत है, आपका मसला बातिल हो गया। वो इमाम की किरत मुक्तदी किरत सूरह फातिहा के बाद का मसला है। अल्लाह के रसूल फरमा रहे कि मेरे पीछे सूरह फातिहा पढ़ो, फिर वही। अरे कितने बड़े जिद्दी हड्डर में, अल्लाह के नबी की बात नहीं मानते, मेरी किधर मानोगे? इमाम बुखारी नहीं की मानते, हम नहीं, तुम नहीं मानते। अरे सूरह फातिहा खास मसला है मेरे भाई। तो तुम फोन पे बहस कर रहे हो, जिद्दी हड्डर में सामने इनसे बहस होती रहती है, निकाल के इन्हें दिखाता हूँ, लेकिन ये अरे अल्लाह के तुम लोग बोलोगा तुम्हारा मजहब का क्या मामला है। चलिए इबादा बिन सामित की रिवायत भी ले लीजिए। इबादा बिन सामित फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो नमाज पढ़ाई जिसमें किरत बिन जहर की जाती है। इबादा नाम नहीं है, हजरत उबादा बिन सामत नाम है उनका। हजरत उबादा इन पे पेश उबादा बिन इबादत तक तो पढ़ना आती नहीं, नाम तक शादी का लेना। मैंने बुखारी किताबुत तौहीद किताबुत तौहीद की रिवायत पढ़ा था कि कुरान को जबान मरोड़ कर पढ़ेंगे, लेकिन कुरान इनकी अलग के नीचे नहीं उतरेगा। अल्लाह के नबी ने बात करवाओ। नहीं, आप भागने के रास्ते नहीं, आप मुझे पता है, आप भागने के रास्ते ढूंढेंगे, का नाम तक सही से नहीं ले सकते। आप भागने के रास्ते ढूंढेंगे, मुझे पता है। आप भागने के रास्ते क्या मतलब? आप भागने के रास्ते ढूंढेंगे, आप भागने के रास्ते ढूंढेंगे। मैं ऐसे रास्ते ढूंढूं तो बहुत सारे रास्ते हैं। आपने कहा अल्लाह के नबी ने फरमाया आलिम से आप मेरे को हदीस दो जल्दी से जिसमें अल्लाह के नबी ने फरमाया जिसने रुकू पा लिया, नमाज पा लिया। मेरी बात सुनो, अपने किसी आलिम से बात कराओ ना। वो हदीस बयान कर पा रहे हो। अरे भाई आपको मतन हदीस से क्या लेना देना है? क्यों उसको ही तो मानूंगा मैं, हदीस उसकी तो माना जाएगा। आप अपनी तरफ से खुद ही बयान करते रहो तर्जुमा। अच्छा, आप खुद ही बयान करते रहो, आप अपने मानने वालों के सामने मतन हदीस बयान करते कि तर्जुमा बयान करते? हम मतन हदीस भी बयान करते हैं और तर्जुमा भी बयान करते हैं। तो काय को तर्जुमा बयान करते, सब मतन हदीस बयान करा करिए ना। मतन हदीस तर्जुमा तो मतन हदीस आपको कुरान का वो उसूली अल्लाह ताला ने अंबिया को उसी एरिया में वहाँ भेजा है जहाँ जो जबान चलती थी। तो जिस जबान में इंसान रहता है वही जबान में समझाया जाता है। ये सूरह इब्राहिम में अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमने नबियों को उनकी जबान में भेजा। और आप अपनी गुमराही को छुपाने के लिए, आपको मालूम है तर्जुमे में हो जाएगी, 14 हदीसें बयान की है, एक भी नहीं है, एक भी इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ने वाली नहीं है। वो सब इमाम के बाद सूरह फातिहा वाली है, सूरह कुरान पढ़ने वाली है। मैं बता रहा हूँ। अब आगे अपनी बात, इमाम के पीछे सूरह पढ़ने वाली एक भी हदीस नहीं है, सब जो है इमाम के बाद पढ़ने वाली है। अपनी जबान से कहा ना तुमने? भाई हमारे बात तो अपनी जबान से निकल ही जाती है। नहीं, आपने जितनी जुमले बाजी देखिए ना, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर जवानी से कोई फैसला अपने हक में ले तो याद रखे मैं उसे जहन्नम का एक टुकड़ा दे रहा हूँ। आप जहन्नम पक्की कर रहे हैं अपनी। अरे अल्लाह के नबी का नहीं माना, अल्लाह के नबी ने सही फरमाया जब इमाम किरत करे तुम खामोश रहो, इमाम आमीन कहे तुम आमीन कहो। वहाँ अल्लाह के नबी ने ये नहीं कहा कि इमाम की किरत तुम्हारी किरत है। तो नहीं है, खामोश रहो और इमाम आमीन कहे तुम आमीन कहो। वहाँ अल्लाह के नबी ने ये नहीं कहा कि इमाम की किरत मुक्तदी किरत है। क्यों? क्योंकि सूरह फातिहा तो पढ़ना है दिल में, खामोश रहेगी। आमीन बिल जहर के लिए कहा। हाँ भाई, आमीन बिल जहर तो मत भागो। उस हदीस में अल्लाह के नबी ने अनसितू का लफ्ज इस्तेमाल किया है सूरह फातिहा के साथ। घबराइए मत आप घबराइए मत। अब यहाँ ये नहीं कहा अल्लाह के नबी ने कि इमाम की किरत मुक्तदी किरत है, इमाम की सूरह फातिहा मुक्तदी की सूरह फातिहा है। अनसितू का लफ्ज आया है, मतलब खामोश रहो। और वो खामोश रहने के तरीके आप लोगों को गुमराह करता है। आपको मालूम ही नहीं खामोश कैसे रहा जाता है। खामोश है कि दिल में पढ़ना है। हाँ, ये अबू हुरैरा समझा रहे, सही मुस्लिम की रिवायत है। बताओ, एक बात मेरी सुनो, तुम जितने भी अहले हदीस हो, जो अपने आप को अहले हदीस कहते हो, असल में तुम गैर मुक़ल्लिद हो। ये बताओ कि तुम बाज़ चीजों को तो लेते हो और बाज़ चीजों को छोड़ देते हो। नमाज तरावी की जमात कब कायम हुई और किसने कायम की? अल्लाह के नबी ने 3 दिन आधी रात को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तरावी की जमात से पढ़ाई। 3 दिन पढ़ाई ना? कब पढ़ाई? आधी रात को। कब पढ़ाई? आधी रात को। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने न जमात की नमाज तरावी की पढ़ाई और न पढ़ी।
اللہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جماعت تراویح قائم کی. تم تراویح کی جماعت نعوذ باللہ. اللہ کے نبی پہ اتنا بڑا جھوٹ کہ اللہ کے نبی تراویح کی جماعت پڑھائی نہیں. شیعہ کا عقیدہ ہے یہ, کسی اہل سنت کا ہے ہی نہیں. اللہ کے نبی نے 3 دن نماز تراویح با جماعت پڑھائی, آدھی رات کو پڑھائی. صحابی کے قول, چاچا جابر بن عبداللہ کی روایت ہے جن کے ابھی بول رہے ہو, اور آپ بول رہے ہو کہ اللہ کے نبی نے پڑھائی. نعوذ باللہ. توبہ توبہ توبہ. وہ نماز, ارے جو الزام آپ, ہاں تراویح کی نماز تراویح تھی. ہاں تراویح کی نماز کس سے روایت ہے؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت. جابر بن عبداللہ کی روایت بتا رہا ہوں, ترمذی کی روایت ہے, آپ کی دوسری اور کتاب کی روایت ہے. اللہ کے نبی نے, آپ کو کچھ بھی علم نہیں, اللہ کے نبی نے کتنا بڑا انکار الزام لگا دیا کہ اللہ کے نبی تراویح کی نماز ہی نہیں پڑھائی. نعوذ باللہ. پھر تو یہ مطلب شیعہ لوگ بولتے ہیں, آپ نے شیعہ کی بات بولتی ہے, اہتمام کے ساتھ نہیں پڑھائی. شیعہ بھی تو یہی بولتے ہیں کہ اللہ کے نبی سے تراویح کی نماز ثابت نہیں, حضرت عمر کی بدعت ہے. یہ آپ نے وہی شیعہ کی بات بول دی. نعوذ باللہ نعوذ باللہ. توبہ توبہ. ارے اللہ کے نبی نے 3 دن پڑھائے بھائی, میرے کو سمجھنے کی کیا ضرورت ہے. اللہ کے نبی نے 3 دن پڑھائے, چوتھی رات نہیں آئے. بخاری کی بھی روایت ہے. اب جو امام بخاری کو نہ مانے وہ کافر. آپ کا اصول, میرا نہیں. میری بات سنو. ارے مولانا آپ اصل میں کرتے ہو مولانا ضد ہٹ کر بھی مت کریے نا, اللہ سے ڈریے, تھوڑا ڈریے. آپ اپنے آپ کو اہل سنت بولتے ہیں تو اللہ سے ڈریے. ان سیتو پہ بات چل رہی ہے, ابو ہریرہ صحیح مسلم میں خاموش رہنے کا طریقہ بتا رہے ہیں اور آپ اس کا انکار کر رہے ہو. آپ اپنے امام کو پکڑ رہے ہو. آپ کے امام نے ان سیتو کا مطلب غلط بتایا, ابو ہریرہ نے صحیح بتایا کہ تم خاموش رہو, دل میں پڑھو سورہ فاتحہ. 14 حدیثیں میں نے ایک بھی حدیث نہیں ہے نا سورہ فاتحہ کے لیے. آپ قرت کا لفظ استعمال کر رہے ہو نا, قرت عموم ہے, خاص نہیں ہے. 114 آئے تو ارے اللہ کے بندو, قرت 114 آئے تو بولا جاتا ہے سورہ فاتحہ خاص ہے. تھوڑا غور کریں, آپ عالم ہیں اللہ سے. ارے علماء لوگ اللہ سے ڈرنے والے ہوتے ہیں, لیکن آپ تو ڈر نہیں رہے اللہ تعالیٰ سے. ہاں تو ڈریے نا. میں آپ کو سمجھا, ارے آپ کو سمجھ نہیں آ رہا قرآن کہ جب ہم, ارے اللہ کے بندو, جب سورہ یاسین کی بات چلے گی تو قرت کا لفظ استعمال نہیں کر سکتے. جو اللہ کے رسول سے مانگنا حرام مانگتا ہے, جو اللہ کے رسول کو مردہ مانتا ہے, وہ بتائیے صحیح بے ایمان کیسے ہو سکتا ہے؟ تم تو صحیح بے ایمان ہو. ارے وہ بحث میں آپ مت جائیے, بحث میں مت جائیے. آپ ابھی ادھر سے آپ قربانی پہ سے, آپ قربانی پہ سے ٹرن کیے ٹاپک, آپ قربانی پہ سے ٹرن کر کے سورہ فاتحہ پہ آ جب سورہ فاتحہ پہ پھنسنے لگے تو ادھر بھاگیں گے. میں نہیں آیا. بات وہی چل رہی تھی کہ آپ لوگ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو نہیں مانتے. آپ لوگ ابو ہریرہ رضی اللہ, مجھے ایک بات بتائیے, ابھی تک آپ نے یہ نہیں کہا کہ ابو ہریرہ نے جو کہا ہے امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھو, وہ کیا چیز ہے؟ تمہارا غیر مقلدوں کا یہ طریقہ ہے کہ تم ایک ٹاپک پہ جم کے بات کر ہی نہیں سکتے. میں تو ایک ہی ٹاپک پہ ایک ہی ٹاپک پہ ہوں اور انشتو پر ہی ہوں. دیکھیے آپ نے جتنے الزام ہم پر لگائے تھے وہ سب, جو الزام آپ نے ہم پہ لگائے تھے وہ سب آپ پہ لوٹائے. آپ نے تراویح کے اوپر الزام لگائے تھے کہ تم اللہ کے نبی کے طریقے پہ نہیں پڑھتے. نعوذ باللہ آپ نے جھوٹ بول دیا نبی پر. آپ نے کے مطلب ابھی تک میرے کو نہیں بتایا کہ کچھ بھی نہیں پڑھنا, ایک دلیل نہیں دیے. وہ قرت والی آئے تھے, ایک بھی حدیث نہیں ہے سورہ فاتحہ کے لیے. سورہ فاتحہ کے لیے حدیث نہیں ہے اللہ کے بندو. ایک خاص آیت, ارے عموم و تخصیص کا مطلب نہیں سمجھتا آپ, تو آپ ایسے الو بنا رہے لوگوں کو. عام کی بات اور خاص کی بات. 114 آیتوں میں جب لفظ بولا جاتا ہے تو قرآن اور قرت بولا جاتا ہے, لیکن ارے اللہ کے بندوں سورہ فاتحہ کے لیے جب بولا جاتا ہے تو اللہ کے نبی نے بھی فاتحہ کی کتاب کا ہے, قرت نہیں. شان میں گستاخی کرے, جو اللہ کے رسول کو نہ مانے, اللہ کے نبیوں کو نہ مانے, صحیح بات, اللہ کے نبی سے کو پکارنا شرک مانے, جو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نہ مانے وہ حدیث کو کیا مانے گا؟ آپ کے نزدیک نبی کو تو مانو, آپ کے نزدیک نبی کو تو مانو. آپ کہاں مانو گے؟ جب نبی کو نہیں مانتے تو نبی کی حدیث کیا مانو گے؟ آپ چوتھا ٹاپک چھیڑے ہو, دوران گفتگو آپ نے چوتھا ٹاپک چھیڑ دیے. قربانی سے ہٹے, فاتحہ پر گئے, تراویح پر گئے, اب ادھر آ گئے. چلیے آپ قربانی پہ ہی بات کر رہا تھا. آپ چوتھے پر بھی آپ چوتھے پر بھی پھنس جاؤ گے. اللہ تعالیٰ کو پکارنا عبادت ہے, اللہ تعالیٰ کو پکارنا عبادت ہے.
اور رسول اللہ کو پکارنا؟ میں پوچھ رہا ہوں، جو میں سب پوچھ رہا ہوں گندم آپ بتا رہے رسول اللہ کو پکارنا کیا ارے ہے؟ اللہ تعالیٰ کو پکارنا عبادت ہے، اور عبادت صرف اللہ کی ہوتی ہے۔ جو اللہ کے نبی کو پکارے شرک کیا، اور شرک اکبر ہے، سنو، اللہ کے نبی یا کسی نبی کسی ولی کو کوئی پکارتا ہے اس نے شرک کیا، اور شرک اکبر ہے، مرتے کے ساتھ جہنم میں جائے گا، ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا، کیونکہ پکارنا عبادت ہے۔ سنو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اب سنا بھی تو کرو یار، خالی بکواس کرتے ہو، خالی سنا بھی تو کرو۔ نبی کو پکارنا شرک ہے؟ بالکل، آج کے دور میں کوئی نبی آج کے دن میں کوئی نبی کو پکارتا ہے تو شرک ہے۔ ہاں، اور قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ والرسول، وہ تعلیمن ہے، سنو، وہ تعلیمن ہے، اور قرآن پاک کی وہ تعلیمن ہے، وہ تعلیمن ہے۔ پکارا عقیدتاً جاتے ہیں، بات عقیدے کی چل رہی ہے، تعلیمن کی دلیل دے رہے ہو، یہی تو آپ کا مذہب ہے۔ عام کی بات چلتی ہے، خاص کی دلیل دے تو، خاص کی بات چلتی ہے، عام کی دلیل دے تو، یا عقیدے کی بات چلتی ہے تعلیمن کرنا جائز؟ تمہارے نزدیک ایک عبادت ارے میرا یہ عقیدہ ہے، اور مولانا سنے نا، ارے عبادت میرا عقیدہ ہے کہ قرآن کرنے سے شرک ہوتا ہے، اور ایک عبادت کرنے سے اللہ مولانا وہ تعلیمن ہے، وہ عقیدت نہیں ہے۔ وہ آیت ہم پڑھتے ہیں، وہ تعلیمن ہے، وہ آیت ہم پڑھتے ہیں۔ کیا قرآن و حدیث کو سیکھتے ہو؟ کیا قرآن و حدیث سکھاتے ہو؟ سمجھ ہی نہیں ہو نا، گزارتے ہو تعلیمن فرق نہیں سمجھتے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا تمہارے نزدیک شرک، اللہ کے رسول کو ماننا آپ کتنا جھوٹ بولے جا رہے ہو، سلمان پر الزام لگانا ظلم ہے۔ کسی تمہارا امام وہ ذاکر نائک کہتا ہے ارے ہمارا امام کو ماننا شرک ہے، وہ تمہارا امام ہے، وہ سبقت لسانی دی، انہوں نے اس کو رجوع کر لیا، وہ سبقت ہم اکابر پرستی نہیں، ہمارے اندر سنیے دھوکہ نہ دے، آپ ضد کہتا ہے کہ اللہ کے نبی کو وہ توبہ کر لیے، انہوں نے توبہ کر لیے، سبقت لسانی دی، توبہ کر لیے، سبقت لسانی دی، توبہ کر لی۔ ہم نے تو آج تک نہیں پڑھا، نہیں دیکھا، آپ نے نہیں پڑھا تو وہ تمہارا امام جو اللہ کے نبی کو ماننا شرک ہے، انہوں نے توبہ کر لیے، جو اللہ کے نبی کو ماننا شرک ہے۔ آپ میں نے بولا نا، تمام بولا نا، کیسے بولا نا آپ کے پاس علم نہیں ہے، آپ بھاگی مچا دو گے۔ میں حضرات کسی گستاخی کفر ہے، کیا بات ہے؟ اللہ کے نبی کو ماننے کو، اللہ کے نبی کو کیوں ماننے سے ہی انکار کرتے ہو؟ ارے کوئی نبی کا گستاخ ہوگا، وہ ظاہر ایمان کیسے ہوگا؟ احمد رضا خان بولتا ہے کہ انبیاء کو قبروں میں عورتیں پیش کی جاتی ہیں، کہتے ہو احمد رضا خان کو اپنے جیسا بشر کہتے ہو، اور یہ تو کافروں کے درمیان آج چلا کے مذہب ثابت کرتے ہیں، چلا کے جاہلوں کا بشر مسلمانہ یہ کون کہتے تھے؟ محمد کیا ہے؟ ہمارے جیسے بشر ہے، تم بھی یہی کہتے ہو، تم بھی یہی کہتے ہو کہ محمد ہمارے جیسے بشر ہے۔ سنیں نا تمہارے اور مکے کے مولانا قرآن سنیے، اونچی آواز گدھوں کی آواز ہے، مکے کے کافروں میں اونچی آواز گدھوں کی آواز ہے، قرآن نے کہا اونچی آواز گدھوں کی آواز ہے۔ کافر بھی نبی کی گستاخی کرتے تھے، تم بھی نبی کی گستاخی کرتے ہو، کافر نبی کے گستاخ کر دوں گا، دنیا میں نبی کے گستاخ ہو، تم بھی نبی کو نہیں مانتے، وہ بھی نبی کو نہیں مانتے تھے۔ جب تم نبی کو ہی نہیں مانتے تو نبی کی کیا مانو گے؟ قرآن نہیں مانتے، پہلے نبی کو مانو پھر نبی کی مانو، قرآن نہیں نبی کو ہی نہیں مانتے تو نبی کی کیا مانو گے؟ جن جاگ گیا مولانا، حدیث تو نبی کی بات ہے، آپ کا جن جاگ گیا، آپ کا جن جاگ گیا۔ تمہارا جب وہ کہاوت مر گیا مردود نہ فاتحہ نہ درود، اس لیے آپ کی سورہ فاتحہ نہیں وہ بات کرتے ہو۔ ارے میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا مر گیا مردود نہ فاتحہ، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے نماز جنازہ میں، اللہ تبارک و تعالیٰ مر گیا مردود، آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو میرا وہ لے لو، جس سے آپ بڑھا کے اپنا مذہب ثابت کرتے ہیں کیا؟ اور خالی کے کل نے آپ کو خالی کے کل بنا دیا، سارا جہاں ہے آپ کے قدم، مولانا اللہ نے آپ کو مختار نبی بنایا اور آپ کہتے ہو مجبور نبی۔ صحیح بات، اللہ کے نبی فرما رہے کہ اپنے نبی کو شمار عنایت و نوازشات سے نوازا، تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عنایات و نوازشات کو نبی سے چھیننے کا دعویٰ کرتے ہو۔ ارے کہ تم قدرت خداوندی نے اپنا دعویٰ کرتے ہو، فرمایا میرے پیچھے کچھ مت پڑھو، نبی والے روزہ ہے، ارے آپ کی نماز ہی نہیں ہے، آپ کی نماز ہی نہیں، آپ کی نماز ہی نہیں، تم بےمان ہو۔ ارے مولانا جن نکل گیا، ایسا شخص ہوتا ہے جن نکل گیا، تفریح میں جن نکل گیا آپ کا، جن باہر آ گیا۔ چلیے جن باہر آ گیا آپ کا جن باہر آ گیا، بات کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔